कि इस बूढ़ी के काम करके जाता है, ना अपना नाम बताता है, ना शक्ल दिखाता है, ना शक्ल देखी है उसने। दूसरे दिन तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद आप बुढ़िया के घर पहुंच गए, यानी फजर की नमाज से पहले ही पहुंच गए। पहले दिन फजर की नमाज के बाद गए, मगर दूसरे दिन फजर की नमाज से पहले ही पहुंच गए। जब देखा तो फिर तमाम काम मुकम्मल हो चुके थे। दरवाज़ा खटखटाया, कौन? बोले मैं आपकी खिदमत करने के लिए आया हूँ, आपका कोई काम हो तो बता दीजिए। तो कहा कि काम तो मेरा कोई आया वो करके चला गया, घर में झाड़ू वगैरह और पानी वगैरह भर के सब चला गया, यानी फजर से पहले ही चला गया। और वो भी उमर बिन खत्ताब थे। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जब सुना कि बताओ इतनी रात में भी काम करके चला गया कोई, मैं कल फजर के बाद आया था तब भी काम करके चला गया, आज फजर से पहले आया हूँ फिर भी कोई काम करके चला गया। तो वो भी उमर बिन खत्ताब थे। कहने लगे बहुत अच्छा। अब तीसरे दिन क्या हुआ, इशा की नमाज पढ़ी हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने, और नमाज पढ़कर बुढ़िया के घर के करीब रास्ते में बैठ गए कि जरा मैं उस बंदे को तो देखूं कि जो रात के अंधेरे में आकर इस तरह काम करता है और बुढ़िया के तमाम काम करके चला जाता, किसी को पता ही नहीं चलने देता कि कौन काम कर रहा है। जब गहरी रात हो गई, अंधेरा छा गया, 1-2 बज गया, लोग गहरी नींद की आगोश में चले गए। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु क्या देखते हैं कि कोई अल्लाह का बंदा आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलता आ रहा है, इतना आहिस्ता कि वो चाहता है कि मेरे कदम उठाकर रखने से जमीन को भी तकलीफ ना पहुंचे, इतने आराम से चल रहा है रात के अंधेरे में धीरे धीरे। तो हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु बड़े हैरान हुए। करीब आने पर पूछा तू कौन है? जवाब में अमीरुल मोमिनीन सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु की आवाज आई, मैं अबू बकर हूं। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज की, अमीरुल मोमिनीन इस बुढ़िया का काम आप रात को कर कर आते हैं, इस बुढ़िया के आप काम करते हैं? तो बताया कि हाँ मैं करता हूं। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु नंगे पांव चल रहे थे, पैर में चप्पल और जूता वगैरह कुछ नहीं था। तो पूछा, हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, अमीरुल मोमिनीन आपने जूता क्यों नहीं पहना? तो फरमाया कि जूता मैं घर उतार आया हूं इस वजह से कि रात है, लोग सोए हुए हैं, ऐसा ना हो कि गली में मैं चलूं और कदमों की आहट से किसी सोने वाले की नींद में खलल आ जाए। ये होते हैं मुसलमान। एक मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि दोपहर का खाना था, खाना खाया, खाना खाने के बाद जब दस्तरखान समेटने का वक्त आया तो मैंने कहा हजरत मैं दस्तरखान समेट देता हूं। एक मुफ्ती साहब अपने उस्ताद के यहां पर गए, जब खाना खाया, खाना खाने के बाद मुफ्ती साहब ने कहा कि मैं दस्तरखान समेट देता हूं। हजरत ने सवाल पूछा, तुमने दस्तरखान समेटना उठाना किसी से सीखा है कि नहीं? मुफ्ती साहब से पूछ रहे हैं, आपके उस्ताद कह रहे हैं तुमने दस्तरखान उठाना सीखा है किसी से? एक मुफ्ती से पूछा जा रहा है कि तुमने दस्तरखान समेटना किसी से सीखा है? वो कहते हैं कि हजरत आप सिखा दीजिए, दस्तरखान कैसे समेटा जाता है, कैसे उठाया जाता है। फरमाया देखें, जो बचा हुआ खाना है मैं उसे पहले उठाकर अलग कर लेता हूं ताकि कोई और बंदा उसको खा ले, घर भेज देता हूं। फिर जो छोटे छोटे जर्रात होते हैं दस्तरखान पर गिर जाते हैं, उन सबको मैं जमा करता हूं एक जगह, उनको मैं फला जगह पर डालता हूं इसलिए कि वहां पर चींटियों के बिल हैं। तो खाने के ये छोटे छोटे जर्रात चींटियों कीड़े मकोड़ों की खुराक बन जाते हैं, उनके लिए मुकम्मल ग़िज़ा होती है। और जो हड्डियां हैं उनको मैं उठाता हूं और फला जगह पर डालता हूं, वहां पर बिल्लियां कुत्ते वगैरह आते हैं तो ये हड्डियां खाते हैं, तो ये उनके लिए काम आती है, वो खाने उनके लिए मुकम्मल ग़िज़ा होती है। ये जो तुमने आम खाए, इनकी गुठलियों को जमा करके मैं फला जगह पर छोड़ता हूं, वहां मैदान है और मोहल्ले के बच्चे खेलते हैं, तो गुठलियां खुश्क हो जाती हैं, सूख जाती हैं, बच्चों को सूखी हुई गुठलियां मिल जाती हैं और उनके दिल में
اور ان کے دل خوش ہو جاتے ہیں کہ ہمیں کھیلنے کے لیے چیز مل گئی ہے. گٹھلیوں سے بچے کھیلتے ہیں. اور یہ جو آم کے چھلکے ہیں یہ میں ایک جگہ پر نہیں پھینکتا، کیونکہ اس لیے کہ یہ غریب محلہ ہے. اگر بچے دیکھیں گے اور ان کے دل میں حسرت ہوگی، ہمارے ماں باپ کے پاس بھی پیسے ہوتے تو ہمیں بھی آم لا کر کھلاتا، ہمارے ماں باپ بھی ہمارے لیے کیلا کھلاتا، ہمارا ماں باپ بھی ہمارے لیے انار کھلاتے، اور ان کے دل کی حسرت کا سبب میں بنوں گا. میں ایک جگہ نہیں ڈالتا یہ چھلکے، میں چلتا جاتا ہوں، ایک چھلکا یہاں ڈالتا ہوں، دوسرا 10 قدم کے آگے ڈالتا ہوں، تیسرا 10 قدم کے آگے، تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ اس محلے میں کسی نے آم کھائے ہیں یا نہیں. حیران ہوتے ہیں. یہ تھے اللہ والے جو دوسروں کو اتنی بھی تکلیف پہنچانا گوارا نہیں کرتے کہ چھلکوں کی وجہ سے ان کے لیے تکلیف پہنچے. مفتی صاحب فرماتے ہیں کہ ہم نے عشاء کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھ کر واپس آنے لگے. میں نے دیکھا کہ حضرت نے جوتے اتار لیے اور پیدل ننگے پاؤں چلنے لگے. ننگے پاؤں چلنے کے بعد کوئی 30-40 قدم آگے چلے اور پھر جوتے پہن لیے. میں نے کہا کہ حضرت مجھے تو بات سمجھ میں نہیں آئی، آپ نے جوتے اتارے پھر 30-40 قدم چلنے کے بعد پھر جوتے پہن لیے، ایسا کیا ہے؟ اس کی کیا حکمت ہے؟ اس کا کیا راز ہے؟ آپ نے جوتے اتارے کیوں؟ پھر دوبارہ پہنے کیوں؟ فرمانے لگے، حضرت فرمانے لگے کہ دیکھو یہاں ملی جلی آبادی ہے، مسلمان بھی ہیں کافر بھی ہیں. جہاں میں نے جوتے اتارے وہاں ایک کافرہ عورت رہتی ہے، یعنی مسلمان نہیں ہے، جو طوائف ہے، رنڈی ہے، دھندا کرانے والی ہے، جسم بیچنے کا کام کرتی ہے، اپنی عزت بیچتی تھی، خوبصورت تھی، جوانی میں بہت لوگ اس کے پاس آتے تھے. اب تھوڑی عمر اس کی بڑی ہو گئی ہے، اب کوئی نہیں آتا اس کے پاس، مگر وہ انتظار میں ہوتی ہے کہ کوئی گاہک آ جائے. میرا رستہ وہی بنتا ہے، میں ادھری سے آتا ہوں روز. میں اس کے مکان کے قریب آ کر جوتے اس لیے اتار لیتا ہوں کہ مرد کے جوتوں کی آواز دور تک جاتی ہے. ایسا نہ ہو کہ میرے جوتوں کی آواز سن کے اس کے دل میں یہ امید لگے کہ کوئی میری طرف آ رہا ہے، میرا کسٹمر آ رہا ہے، اور جب میں اس سے دور چلا جاؤں، اس کے گھر نہ جاؤں اور اس کے گھر سے گزر جاؤں، تو اس کے دل میں افسوس ہوگا کہ میری طرف تو کوئی نہیں آیا. میں ایک کافرہ بدکار عورت کے دل بھی اتنی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا، یعنی میں ایک کافرہ بدکار عورت کے دل بھی اتنی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا، اس کے دل کو بھی اتنی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا. اللہ اکبر. آپ سوچئے کہ ہمارے بزرگان دین کیسے اچھے انسان تھے، اس لیے ان کے ساتھ مل جل کر رہنے سے لوگ خوش ہوتے تھے. اب ایک واقعہ پتہ نہیں